अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि वस्हबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एमएस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन व हज़रात, आज की जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बहुत अहम मौजू है। और क्या है कि इसमें हम एक बात करेंगे एक जो चरवाहे की, जो कि जिसका एक कह लें कि एक इस इश्क का उसका बहुत ही निराला अंदाज़ था, जो कि इस वाक़े में मैं आपको बताऊंगा। तो इससे आप सबक भी हासिल कीजिएगा। देखें, हमारे वीडियो का नाम भी ये है कि इश्क का निराला अंदाज़। तो देखें, इस हवाले से देखते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक मजज़ूब जो है अल्लाह ताला का आशिक और जो है एक सादिक बकरियाँ चराया करता था, और पहाड़ों की घाटियों में मखलूक से दूर इश्क इलाही में जाके गरेबा जो है में रोता फिरता था और अल्लाह ताला से दरख्वास्त करता रहता था कि ए अल्लाह, ए मेरे अल्लाह, आप मुझको कहाँ मिलेंगे? आप मुझको मिल जाते तो मैं आपका नौकर हो जाता और आपकी गठरी सिया करता और आपके जो है सर में कंघी किया करता, और आप जो है कभी बीमारी पेश आती तो मैं आपकी खूब जो है वो गमख्वारी करता। ए अल्लाह, मैं आपका घर देख लेता तो सुबह शाम आपके लिए घी दूध ये सब लाया करता और आपके हाथ को बोसा देता और आपके पैरों की मालिश किया करता, और जब आपके सोने का वक्त आ जाता तो आपके सोने की जगह को झाड़ू से खूब साफ करता। ए अल्लाह, आपके ऊपर मेरी तमाम बकरियां कुर्बान। अल्लाह, जो है बकरियों के बहाने से ये जो अल्फाज हाय हाय करता हूँ वो असल आपकी मोहब्बत की तड़प में करता हूँ। बकरियाँ तो ये सिर्फ बहाना है। इस तरह वो क्या करता कि वो चरवाहा मोहब्बत की बातें अपने रब से कर रहा था, और अचानक क्या हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का उस तरफ से गुज़र हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये बातें सुनी तो इरशाद फरमाया कि ए चरवाहे, ये क्या अल्लाह ताला के जो है अल्लाह ताला के नौकरों को क्या ज़रूरत है? अल्लाह ताला तो बेनियाज़ है। क्या उनके सर है कि जो बालों में जो है वो कंघा करेगा? क्या हमको जो है भूख लगती है तो बकरियों को जो है दूध पिलाएगा? अल्लाह ताला ने जो है क्या बीमार होते हैं जो तो उनकी गमख्वारी करेगा? ए जाहिल हक, अल्लाह ताला की ज़ात को नुकसान एहतियाज की तमाम बातों से पाक है, और तू जल्द से जो है तौबा करे बातों से, जो तूने जो बातें की है ये बातों से जो है कुफर लासिम आता है। अक्ल की दोस्ती ऐन दुश्मनी होती है, और क्या है कि अल्लाह ताला तेरी खिदमत से जो है बेनियाज है। यानी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि उस पर जो है उस पर गुस्से का इजहार किया उस चरवाहे पर कि कैसी बातें कर रहा है, अल्लाह ताला तो हर चीज़ से बेनियाज है। क्या क्या जो है आप ये जो बातें कर रहे हो कि मैं उनका दोनों बालों को कंघा करूँगा, और जो क्या है कि उनके लिए जो है बिस्तर जो है वो सोने का टाइम वक्त होगा तो उनके लिए बिस्तर जो है वो झाड़ूंगा, और क्या हो कि उनको जो है घर में जो है घी और दूध वगैरह जो है दूंगा सुबह शाम आपके घर पे। तो ये सब बातें वो क्या कर रहा था चरवाहा, तो अल्लाह ताला के से मोहब्बत के में जो है ये सारी बातें वो कर रहा था। एक निराला उसका एक अंदाज जो है जाहिर कर रहा था। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो है कैसे उसका जो है उन्होंने उसको टोका उस चरवाहे को, और जो है ये सब बातें को कही कि अल्लाह ताला तो हर चीज़ से बेनियाज़ है, कैसी एक बेअक्ली सी बातें कर रहे हो, इससे तो कुफर हो जाता है। तो इस चरवाहे ने क्या किया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये बातें सुनी तो उसने बहुत शर्मिंदा हुआ, और ग़ल्बे खौफ यास और शिद्दत हज़न में इस तरह से जो है गिरबान फाड़ डाला, और क्या हुआ कि रोता हुआ जंगल की तरफ भाग गया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर क्या हुआ कि एक वही नाज़िल हुई, और इस पर क्या है कि मौलाना रूमी रहीमहुल्लाह ताला जो है इसमें फरमाते हैं कि तू बराए वसल करदन आमदी ने बराए फसल करदन आमदी। यानी कि इसका तर्जुमा क्या है कि ए मूसा, तुमने मेरे बंदे को मुझसे क्यों जुदा कर दिया?
تم نے تو بندوں کو اپنی طرف متوجہ جو بھیجا تھا ہمیں کہ آپ تم جو ہے لوگوں کو میری طرف متوجہ کرنے کے لیے بھیجا گئے ہو، تو جدا کرنے کے لیے نہیں، کہ جدا کرنے کے لیے تمہارا کام جو وصل تھا نہ کہ اس فصل تھا، یعنی کہ کام سالہ کا مطلب یہی ہے کہ تمہارا کام جو تھا میری طرف لوگوں کو متوجہ کرنا تھا، نہ کہ میری طرف سے جو ہے منہ پھروانا تھا۔ تو یہ ساری بات کو اگر آپ دیکھیں، اگر آپ نے کسی کی اصلاح کرنی ہے تو بہتر طریقے سے آپ اس کو کریں، نرم مزاجی سے کریں، نہ کہ غصے کے بھرے انداز میں کریں، کہ جس سے جو بندہ اگر کوئی کام نیک کرنا بھی چاہتا ہے اور اگر وہ اس کا پراپر طریقہ اس کو صحیح طریقہ نہیں آ رہا یا تو کیا ہے کہ اس کو اس کی اصلاح ایسے انداز میں کریں کہ تاکہ وہ اسے جو ہے جی نہ چرائے اس سے۔ تو اس سارے واقعے میں دیکھیں کہ وہ ایک اللہ تعالیٰ کی محبت میں یہ ساری باتیں وہ کہہ رہا تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو روکا ٹوکا، لیکن ان کا جو انداز تھا وہ ان کو ٹھیک نہیں تھا، اور کیا ہوا کہ اس طرح وہ چرواہا جو ہے وہ باتیں سنی اور جنگل کی طرف بھاگ گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے اس پر جو ہے وحی بھیجی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہی نے جو ہے آپ مسلمانوں کو کیا کہ ایک دوسرے کے جو ہے اللہ تعالیٰ کی باتیں یعنی دین کی باتیں پھیلائیں اور پھیلانے کے لیے جو ہے بھیجا ہے، تاکہ جو دین اسلام جو ہے پوری دنیا میں پھیلے اور جو ہے سب کو اللہ کی طرف جو ہے متوجہ کریں، نہ کہ اللہ تعالیٰ سے جو ایسی بات کریں کہ جس سے وہ بندہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی محبت سے جو وہ غافل ہو جائے۔ تو مجھے اور آپ ہم سب کو چاہیے کہ جب بھی ہم کسی کی اصلاح کریں تو ایسے بہتر انداز میں کریں کہ جس سے اگلے بندے کو شرمندگی بھی نہ ہو اور وہ آپ کی بات جو ہے بخوبی سمجھ بھی سکے۔ تو اس چھوٹے سے واقعے میں دیکھیں کہ کس کا اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ اس چرواہے نے جو اپنی محبت کا اظہار کیا کہ وہ کیا کیا اس کی خواہش تھی وہ کرنے کی۔ تو اللہ تعالیٰ سے آپ محبت رکھیں، اللہ تعالیٰ کو جانیں سمجھیں، اور قرآن میں اب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کس قدر غفور الرحیم ہے، علیم ہے، حکیم ہے، اللہ تعالیٰ کی کتنی خاصیتیں، اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بے نیاز ہے، لیکن جو اللہ تعالیٰ سے جو وہ چرواہا جو بات کر رہا تھا وہ کس قدر اس پہ ایک محبت تھی، ایک خلوص تھی۔ تو خواتین و حضرات، ہمیں اب آپ کو چاہیے کہ ہمیں کسی کی اگر ایسے کوئی بات سنتے ہیں، کوئی اصلاح کرتے ہیں تو اس کی اصلاح کرنی ہے تو آپ بہتر طریقے سے کریں، تاکہ اگلا بندہ جو ہے اس آپ کی بات کو سنے بھی اور نہ سنے، غور سے سنے اور اس سے غافل مت ہو۔ تو باقی اس حوالے سے آپ کی خود کی کیا رائے ہے، میں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ذرا بھی پسند آئی تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، ہمیں بھی بتائے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے اور کئی ایسے ڈفرینٹ اسلامک اور احادیث کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں کئی ویڈیوز دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جاتے جاتے یہ کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل بھی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل مت بھولیں، تاکہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور دعا میں بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔